जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नदीम और आप देख रहे हैं नदीम लतीफ़ ऑफिशियल। आज दाऊद जी दाऊद एक ज़बरदस्त किस्म का टॉपिक लेकर आए हैं जो उम्मीद है आपको एंड तक पसंद आएगा। ये ऐसे खुशकिस्मत लड़कियों के नाम के पहले हर्फ हैं जिन पर कुदरत की तरफ से खूबसूरती अता कर दी जाती है, जिनके रिश्ते फौरी हो जाते हैं, अच्छे शौहर मिलते हैं, अच्छा घर मिल जाता है, लग्जरी लाइफ है, औलाद की नेमत है, तालीमी मैदान में भी कामयाबी है क्योंकि लाइक होती हैं, कमर्शियल मीडिया, ड्रामा, एक्टिंग, उसके बाद फैशन डिज़ाइनिंग, सब में टॉप ऑफ द लाइन होती हैं। असल बात यह है कि अल्लाह ताला ने हर इंसान को बहुत खूबसूरत पैदा किया और हर चीज़ अल्लाह ताला का एक शाहकार है और अल्लाह ताला ने सबके कान में कहा कि तेरे जैसा कोई नहीं। लेकिन कुछ कुदरत ने इस तरह के भी हुस्न के पैकर दुनिया में भेज देते हैं कि जो हज़ारों में खड़े हैं तो अट्रैक्टिव नज़र आते हैं और अल्लाह ताला की ख़ास इनायत होती है, इसमें उनका कोई कमाल नहीं होता, ये खूबसूरती आँखों की होती है। तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक दाऊद जी से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम क्या हाल है सर? ठीक ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह। बड़ा ज़बरदस्त किस्म का टॉपिक है और ख़ासकर उन बच्चियों का नाम रखते वक्त उनके पेरेंट्स को बड़ा एहतियात करनी पड़ेगी जो बच्चे दुनिया में आते हैं पैदाइशी तौर पर। अगर उनके नाम अच्छे रख दिए जाएँ, इस तरह के नाम जिससे उनमें अट्रैक्शन पैदा हो जाती है। आपका शुक्रिया। माँ बाप को बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला ने ज़िम्मेदारियों के साथ जो है वो औलाद के लिए एक ख़ास रहमत बनाकर भेजा होता है। माँ बाप सही वक्त में सही औकात में जब अपने बच्चों का नाम रखते हैं, जिसमें जायचा देख दिया जाता है, सातें देखी जाती हैं, नाम का पहला आगाज़ देखा जाता है, तो फिर उसका असर बच्चे की ज़िंदगी पर बहुत ज़बरदस्त पड़ता है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि इंसान के ऊपर नेगेटिविटी आती है, लेकिन इस नेगेटिविटी को इंसान दुआ के ज़रिए ज़िक्र अज़कार करके अपने औरा को मजबूत करके मुश्किल चैलेंजेस और मुश्किल हालात से बच जाता है। लेकिन कई अल्फ़ाबेट के ऊपर अल्लाह ताला का ख़ास रहमत और बरकत भी होती है जो कि उनको खुदादाद सलाहियतों से अल्लाह उनको नवाज देते हैं। जैसा कि आपने कहा कि दौलत, प्यार, मोहब्बत और फ़नून लतीफ़ा, खूबसूरती और किस्मत के धनी होना, तो इस तरह की एनर्जी बहुत होती है। तो आज मैं उन अल्फ़ाबेट की बात करूंगा, ख़ासकर लड़कियों के हवाले से, जो कि ज़िंदगी में मुश्किल हालात में से भी निकल भी जाती हैं, जल्द शादी भी हो जाती है और शादी अच्छी जगह भी हो जाती है और फिर पैसा भी आ जाता है। मुश्किल वक्त आता ज़रूर है, फिर वो कामयाबी की तरफ चली जाती है। हत्ता कि यहाँ पे कुछ चीज़ों को हमें ज़रूर डिस्कस करना है। अब मैं आज जिन लड़कियों के अल्फ़ाबेट की बात करूँगा, वहाँ पे कुछ चीज़ों को और भी आपने देखना होता है। मिसाल के तौर पे अगर जिस तरह मैं अभी बात करूँगा ए या बी की अल्फ़ाबेट की लड़कियों की या और भी अल्फ़ाबेट की, तो कई जगहों पे नज़र बद का बहुत असर होता है। नज़र बद एक ऐसी चीज़ है जो आप चलते हुए ऊँट को हंडिया में डाल देती है, अच्छी खासी शोहरत और इज़्ज़त को ज़ाया कर देती है। और इसी तरह जादू भी एक अटल हकीकत है। कई अल्फ़ाबेट लड़कियां इन्हीं नाम से होती हैं, लेकिन जादू ज़दा होती हैं और फिर उनको वो कामयाबियां नहीं मिलती। तो यहाँ पे मैं कहता हूँ कि आप लोगों को अपनी रूहानियत के साथ बड़ा जुड़ना चाहिए, रूहानियत से हेल्प लेनी चाहिए, ताकि बड़े कहते हैं कि दुआ से मुक़द्दर से ज़्यादा और वक्त से पहले अल्लाह ताला नसीब दे देते हैं और नसीब खुल भी जाते हैं। और फ़कीरी लाइन में या बुज़ुर्गी लाइन में या रूहानी लाइन में दुआओं से तकदीर बदलती है, माँ बाप की दुआएं भी तकदीर बदलती हैं। तो आज वो खुश नसीब लड़कियाँ जिनका मैं तज़किरा करूँगा, खुशकिस्मत भी हैं, खूबसूरत तरीन भी होती हैं और नाज़ो नेम से पलती भी हैं और अल्लाह ताला इनको कामयाबी करता है। तो उनमें सबसे पहले जिस अल्फ़ाबेट में बात करूँगा वो है जनाब ए वाली। ए वाली ख़वातीन रिज़्क़ की धनी होती हैं, पैसा आ जाता है, कामयाबी मिलती है और खुशियाँ इनके मुक़द्दर का ज़ीना होती हैं। उसके बाद हैं जनाब बी वाली लड़कियाँ। बी वाली शादी से मुतल्लिक़ा बहुत कामयाब ज़िंदगी गुजारती हैं। शादी के बाद इनकी ज़िंदगी में बहुत बड़ी चेंज आती है और पैसा भी आता है और कामयाबी भी मिलती है और हालात में भी बेहतरी आती है। उसके बाद है जनाब एफ़ वाली लड़कियाँ, क्योंकि ये दीन के साथ रूहानियत से जुड़ी रहती हैं और इनकी दुआएं रंग लाती हैं, इनको रूहानियत से बड़ी हेल्प मिलती है, तो फिर इनको पैसा भी मिलता है, माँ बाप का अदब एहतराम भी करना जानती हैं और फिर कामयाबियाँ भी हासिल करती हैं और शादी के बाद भी ज़िंदगी कामयाब रहती है। इसके बाद है जनाब एच वाली लड़कियाँ।
ایچ والی لڑکیوں کی اگر بات کروں تو یہ صدقہ خیرات بہت کرتی ہیں, لوگوں کا خیال کرتی ہیں, جی اور جینے دو پہ چلتی ہیں اور دوسروں کو ساتھ لے کر چلتی ہیں, اس لیے قسمت کی دیوی ان پہ مہربان بھی رہتی ہے اور پھر یہ کامیابیاں بھی سمیٹتی ہیں. اس کے بعد ہے جناب آئی والی لڑکیاں, جسٹس کی بات کریں گی, انصاف کی بات کریں گی, ہر بندے کو ساتھ لے کر چلیں گی, غریب کا احساس کریں گی, قسمت کی دنی ہوتی ہیں. شادی کے معاملات کے بعد بڑی تبدیلی آتی ہے, بچپن سے ہی انصاف کرتی ہیں اور کامیابیاں سمیٹتی ہیں. اس کے بعد ہے جناب جے والی لڑکیاں, جوپیٹر کی انرجی ان کے اوپر ہوتی ہے, سونے کا بعض اوقات چمچ لے کر پیدا ہوتی ہیں, کامیابیاں ملتی ہیں, ماں باپ کا ادب احترام اور ماں باپ کی خاص مدد اور ہیلپ ہوتی ہے. تو یہ لڑکیاں بھی جو ہے شادی کے بعد اور شادی سے پہلے بھی کامیابی کی طرف رہتی ہیں. اس کے بعد ہے جناب کے والیاں, کے والی لڑکیاں کوئن آف کپ کی اس طرح کی انرجی کہ ان کو قدرت جو ہے اچانک لاٹری, پیسہ, دولت, عزت سے نوازتے ہیں اور ان کی مشکل وقت میں بڑی زبردست مدد آ جاتی ہے. اس کے بعد ہے جناب ایم والی لڑکیاں, بہت زبردست ہوتی ہیں, انویسٹمنٹ بھی کرتی ہیں, انٹرنیٹ, میڈیا, جس بھی شعبے میں جاتی ہیں کامیابیاں سمیٹتی ہیں, کامیابیوں کا بڑا زبردست فیشن ان کا ڈیزائن بالکل ان کا سارے نام کام ہوتا بڑی زبردست ہے, انرجی. نام ان کا ہاں عروج جی. پہ ہوتا ہے. اس کے بعد ہے جناب این والی لڑکیاں, این والی بہت زبردست ہیلپ اور ان کی روحانی ہیلپ بڑی زبردست ہوتی ہے اور بعض کا تو نحس اثرات آتے ہیں لیکن یہ اپنی دعاؤں سے, اپنی اللہ تعالیٰ سے تعلق سے بہت زبردست پرفارم کرتی ہیں اور پیسہ سمیٹتی ہیں اور پیسہ آتا بھی ہے اور شادی بھی بڑی اچھا جی, زبردست. آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا بیٹیاں تو دیکھنے قدرت کا ایک حسین تحفہ ہے اور پیرنٹس کے لیے تو وہ ویسے باعث رحمت ہوتی ہیں. تو اکثر یہ دیکھا ہے کہ کچھ گھروں میں بڑی مطلب حالات کچھ اچھے نہیں ہوتے, لیکن جیسے ان کا گھر میں بیٹی آتی ہے ان کے گھر کے حالات بدلنا شروع ہوتے ہیں. پھر وہ بیاہ کے جب اپنے خامد کے گھر جاتی ہیں تو وہاں بھی حالات اچھے ہو جاتے ہیں. رحمت ہوتی ہے نا, اللہ تعالیٰ بیٹی, ہر انسان اپنا مقدر خود لے کر آتا ہے. جی بالکل. آپ کسی کے گھر 4 بیٹے ہوں تو وہ بیٹی کی خواہش کیوں کرتا ہے, اسی لیے کرتا ہے. اور اگر 4 بیٹے ہیں تو پھر بھی وہ محتاج تو بیٹی کا ہی رہتا ہے نا, تو آخر تو پھر 4 بیٹیاں ہی لے کے آنی ہے نا. تو یہ اللہ تعالیٰ کا ایک خاص اللہ کا, تو اللہ کا کرم ہوتا ہے. اچھا, اس کے بعد ہے جناب کیو والی. کیو والی لڑکیاں بڑی پرکشش, کیوٹ, پیار اور محبت کرنے والی, ہمیشہ محبت اور پیار سے کامیابیاں سمیٹتی ہیں, شادی بھی اچھی جگہ پہ اور جاذب نظر اور پیسہ حاصل کرتی ہیں. اس کے بعد ہے جناب ایس والی لڑکیاں, بہت زبردست کامیابی, ہیلپ, انٹیوشن, کامیابی اتنی زبردست ہوتی ہے کہ دنیا دیکھتی ہے, انٹیلیجنٹ بھی ہوتی ہیں, بہت تعلیمی میدان میں بھی سبقت لیتی ہیں. ہاں جی. اس کے بعد ہے جناب ٹی والی لڑکیاں, شروع میں سٹرگل کرتی ہیں لیکن بالآخر بہتر پوزیشن پر بیٹھ جاتی ہیں اور جذباتی ہوتی ہیں, کیوٹ ہوتی ہیں, چھٹی حص بڑی تیز ہوتی ہے اور لائک ہوتی ہیں. اس کے بعد جناب یو والی لڑکیاں, شادی کے بعد زندگی بہت زبردست ہوتی ہے, اولاد سے ان کو بڑا پیسہ ملتا ہے اور ریلیشن میں بہت زبردست ہیلپ, پیسہ بھی آتا ہے اور کامیابیاں بھی. اور جناب لاسٹ میں زیڈ والی لڑکی ہیں, زیڈ والی کوئی نیا کام وغیرہ بھی شروع کرتی ہیں تو پیسے سمیٹتی ہیں, اپرچونٹیز ملتی ہے, کامیابی ملتی ہے, حالات میں بڑی زبردست مدد, پیسہ, دولت, عزت اور وقار ملتا ہے. اچھا, ان میں سے مطلب کون سی ٹاپ ایسی ہیں جو کہ اچھی مائیں ثابت ہوتی ہیں؟ اولاد کی نعمت تو سب کو ملتی ہے نا, تو اس میں سے کون سی ایسی؟ دیکھیں جی, ایچ والی لڑکیاں بہت اچھی ماں ثابت ہوتی ہیں, یو والی بہت اچھی ثابت ہوتی ہیں, ٹی والی بہت اچھی ثابت ہوتی ہیں, آئی والی بہت اچھی ثابت ہوتی ہیں. اچھا جناب, بہت شکریہ, بڑی زبردست چرچا. اب یہ پیرنٹس کو چاہیے کہ جیسے اپنے بچوں کے نام رکھتے ہیں تو اس حوالے سے ضرور دیکھا کریں, ان کے دیکھیں کون ڈیٹ آف برتھ اور اس کے ساتھ ان کا ذائچہ ضرور بنوایا کریں, کیونکہ آپ شادی بیاہوں پر اور دوسرے مسئلوں پہ کافی ایجوکیشن پہ اتنے پیسے خرچ کرتے ہیں بچوں کی صحت کے اوپر, تو اگر ان کا شروع میں ایک ذائچہ بنوا لیں تو اسلامی طرز طریقے کے مطابق ان کا ایک نام رکھ دیا جائے تو بڑی برکت ہوگی, ان کی لائف بھی پرسکون گزرے گی. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. پاکستان زندہ باد.